अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज अगस्त 2025 की 23 तारीख है, हफ्ते का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 1:45 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नजर में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसका वकील यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के मुखालफीन यानी मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार के वज़रा, ओहदेदारान, सरकारी अहलकार, सहूलतकार और इनसे जुड़े सहाफ़ती हलकों के टाउट अब इस हद तक आगे बढ़ गए हैं कि अपने कॉलम्स में होने वाले ट्रोलिंग के ऊपर भी इमरान खान साहब को मुरद इल्जाम ठहरा रहे हैं। सुहेल वड़ाई साहब ने जितना हालात और वाकयात के तहत भुगता है वो तो सबको पता है, वो दो धारी तलवार बने रहते हैं, सबको पता है। लेकिन जो उनके साथ बीत गई है वो हमने देख लिया। लेकिन आज के कॉलम में उनके ऊपर होने वाली तनकीद का जिम्मेदार भी उन्होंने पीटीआई और इमरान खान साहब को ठहराया है। बैन उन्होंने ऐसा काम कर डाला है कि आपको हंसी आएगी कि मौसूफ ने यह कर क्या डाला है। सुहेल वड़ाई साहब के कॉलम में ना सिर्फ उन्होंने अपने आप को नंगा किया है बल्कि उन सबको नंगा किया है जो पहले से नंगे थे। मैं हैरान हुआ हूं कि ये क्या कर डाला है इन्होंने। अच्छा, उनका अपनी जगह पर जो कुछ करना था, लेकिन सिस्टम अपने तई खुद से नंगा हुआ पड़ा। ये भी आज हमने देखा। आज शेर शाह साहब की जो तस्वीर आई है इमरान खान साहब के भांजे की यानी अलीमा खान साहिबा के साहबजादे की अदालत के अंदर से, वही हथकड़ियां, वही आंखों के अंदर नूर, वही चेहरे पे मुस्कुराहट, इसके अलावा शारेज की जिस तरह तस्वीर आई वो अपनी जगह के ऊपर। लेकिन इस सारी सिचुएशन के अंदर सुहेल वड़ाई साहब के खिलाफ अगर किसी ने कोई दरख्वास्त जमा करा भी दी है तो उसका भी मलबा पीटीआई पे डालने की कोशिश की जा रही है। ये किसने डाला है? वो कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, हलवतुर राजिया, उसकी भी कुछ तफसीलात है, मैं आगे चलकर बताता हूं। इसलिए गुजारिश है आपने वीडियो शुरू से आखिर तक देखनी है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे, उंगली या साथ रख के डंडे से दबाइएगा। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका और हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। आप सबसे गुजारिश ये है कि ये जो सहावत के लिबादे में टाउटगिरी चल रही है ना, ये एक्सपोज हो ना हो, लेकिन आपने इसके ऊपर फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमादात के मुताबिक एहतजाज जरूर रिकॉर्ड कराते रहना है। ऊ करके करें या थू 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 करके करें, ये आपने करते रहना है जनाब। ये जरा मैं जनाबे सुहेल वड़ाई साहब, अलहाज हजरत जनाब सुहेल वड़ाई साहब एनिमल प्लैनेटवी, इनका पूरा कलम तो नहीं पढ़ूंगा, लेकिन ये जरा सुनिएगा फरमाते क्या। ये आपको पहले 4 सत्रों में ये अंदाजा हो जाएगा कि मौसूफ ने क्या फरमाया। वो कहते हैं, बड़ी सियासत और अदना सहाफती कारकुन तहरीक इंसाफ ओवरसीज के सबसे बड़े और होनहार जनाब जुल्फी बुखारी साहब ने फरमाया, सुहेल वड़ाइच इज डिस्ट्रॉयड, सुहेल वड़ाइच तबाह दे। मेरे खिलाफ पीटीआई ट्रोल्स और डॉलर कमाने वाले व्लॉगर्स की जानिब से टाउट, एजेंट, बाथरूम धोने वाला कहकर चलाई जाने वाली मुहिम का मैंने बतौर सहाफी रवायती 5 दिन तक जवाब नहीं दिया और ना ही मेरी 40 साल सहाफी तारीख को मस्क करने वालों को मैं कभी जवाब दूंगा। जनाब मन, आप जवाब देने की पोजीशन में नहीं है। कल वो कहते हैं ना कि गुंगलुआ दी मिट्टी लाना, कल हमने खबर सुनी कि उनके खिलाफ एक दरख्वास्त दे दी गई है जनाब सुहेल वड़ाई साहब के खिलाफ, क्योंकि इन्होंने अपनी हदूद से तजावुज किया था और आज जो है उसका डिनाइल भी आ गया। मैं देख रहा था, मैंने देखा, मैं देखकर हिल गया। मैंने कहा यार ये क्या डिनाइल है। जनाबे कामरान शाहिद साहब का ट्वीट था कि क्रेडिबल सोर्सेस, कामरान शाहिद साहब का, क्रेडिबल सोर्सेस कंफर्म्ड the institution is not involved in the launch of FIR against Suhail Wadaid Saab. Seems some PTI fellow registered it to malign the institution as well as to settle the score with Suhail Saab due to his journalistic critique on Mr. Khan. अब आप अंदाजा कीजिए, मतलब यहां पर सुहेल वड़ाइच साहब के खिलाफ जो दरख्वास्त दायर हुई है उससे भी खुद को डिस्टेंस कर लिया गया है। लेकिन बाकी केसेस में जो इतने सारे सहाफी FIR जिनके खिलाफ होती रही, जिनकी अबडक्शन होती रही, जिनका वो कहते हैं ना कि नामो निशान मिटाने की कोशिश की गई, जिनको ऑफ एयर कर दिया गया, उसके ऊपर कामरान शाहिद साहब के लब से कभी एक जुमला निकल जाए तो बड़ी बात है। मैं हैरान होता हूं। तो यानी यहां पर सुहेल वड़ाई साहब को रेस्क्यू भी किया जा रहा है और उनको जो है पीछे जो टक्कर भी मारी गई और रेस्क्यू भी किया जा रहा है जनाब कामरान शाहिद साहब की जानिब से। तो मैं तो हैरान होता हूं। अच्छा, इस सारी सिचुएशन के ऊपर जो मोहतरम जनाब क्या नाम है इसका, सुहेल वड़ाई साहब ने कॉलम लिखा है, इसके ऊपर तारिक मतीन कहते हैं हमारे दोस्त, वड़ाई साहब आपने कहा था आप इस मामले पर कुछ नहीं कहेंगे। ये ट्विटर कॉलम उज़्र गुनाह बदतर अज गुनाह जैसा है। यानी इन्होंने खुद में से कल तक कहा था कि मैं इस कॉलम के बाद अब मजीद नहीं बोलूंगा। आज इन्होंने पूरा का पूरा कॉलम छाप दिया, छापा नहीं बस ट्वीट कर दी, इशात कर दी।
رضوان گلزئی کرتے ہیں تکنیکی رد عمل، تردید بھی کر دی اور تصدیق بھی. بہت اعلیٰ سہیل وڑائچ صاحب، یعنی انہوں نے تردید بھی کر دی ہے، تصدیق بھی کر دی ہے اور خاموشی سے چاروں شانے چت بھی ہو گئے. تو میں حیران ہو گیا. اچھا اب میں بات کر لیتا ہوں جناب حلوت الرازیہ. حلوت الرازیہ سمجھتے ہیں آپ؟ جناب مفتی منیب الرحمان صاحب کا میں کامنٹ دیکھ رہا تھا جناب سہیل وڑائچ صاحب کے لیے، ذرا سنیے گا. حلوت الرازیہ کا کامنٹ سنیے جناب مفتی منیب الرحمان صاحب. جناب سہیل وڑائچ صاحب کی ابتلا، ذرا سنیں، جناب سہیل وڑائچ صاحب کی ابتلا. سہیل وڑائچ ایک معتدل مزاج شخصیت ہیں، ٹھہراؤ کے ساتھ بات کرتے ہیں، لبرل سوشل ڈیموکریٹ ہیں. ہماری دانش میں ان سے تھوڑی بے احتیاطی ہو گئی ہے، انہیں رعایتی نمبر دیا جائے حلوت الرازیہ. ٹھیک ہے، یہ رعایتی نمبر ادھر کیوں نہیں دیتے جہاں پہ کوئی پھانسی پہ لٹک رہا ہوتا ہے، کوئی پرابلم میں آیا ہوا ہوتا ہے. صرف تھوڑا سا ایک تھرڈ کلاس قسم کا ریلیجیس کامنٹ کرنے کے اوپر، اس کے اوپر تو آپ رعایتی نمبر دے. سہیل وڑائچ صاحب کے لیے رعایتی نمبر مانگ رہے ہیں آپ؟ یار کمال ہے. میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار مفتی منیب الرحمان صاحب، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ان کا مخالف عمران خان ہے، تو ان کے حق میں جاتی ہوئی چیز یا کسی کے خلاف جاتی ہوئی چیز سے کیسے پیچھے ہٹیں گے. یہ منافقت کا ہم لوگوں کا وہ اعلیٰ ترین درجہ ہے جس سے ہم نے آج تک اپنے آپ کو ڈسٹنٹ کرنے کی کوشش نہیں کی ہے. علیمہ خان صاحبہ کے فرزند شیر خان کو پولیس کی بھاری نفری کے ہمراہ لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش کر دیا گیا. آخر میں ان کی ایک تصویر دکھاؤں گا، اس کے اوپر آپ نے میکسیمم کامنٹ کرنے ہیں. حفیظ اللہ نیازی صاحب کہتے ہیں سہیل وڑائچ کے بارے میں کہ سہیل وڑائچ 2-3 مرتبہ مزے لیتے رہے، مبارک سلام وصول کرتے رہے، اور ہم وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاء لکھتے رہے. لوگ حسد میں جل جل کر کوئلہ ہوتے رہے، لیکن وہ کہتے ہیں نا ہم نے شوق گل بوسی میں کانٹوں پہ زباں رکھ دی، یعنی ذلیل بھی کرتا تھے نام بھی نہیں لیتا. یہ حالات چل رہے ہیں جناب. اچھا میں آج دیکھ رہا تھا اقرار الحسن صاحب اور طارق متین صاحب کے درمیان بھی ایک پھڈا چل رہا ہے. اقرار الحسن ٹویٹ کرتے ہیں کہ مرد اور نامرد کی بحث چل رہی ہے تو یاد رکھیے مردانگی صرف جسمانی یا جنسی نہیں ہوتی، رشتے نبھانا بھی مردانگی ہوتی ہے، اپنی اولاد کو تسلیم کرنا بھی مردانگی ہوتی ہے، کسی کے گھر آنا جانا ہو تو نظروں میں حیا اور غیرت رکھنا بھی مردانگی ہے، سمجھے. یہ اقرار کا ٹویٹ ہے. اور پھر میرے خیال میں طارق متین صاحب نے کوئی ان کے اگینسٹ کوئی ولاگ شلاگ بھی کر دیا. ساری بحث اپنی جگہ. ایک میں کامنٹ کروں گا بڑا امپورٹنٹ ہے، اس کو آپ سین کامنٹ سمجھیے گا. دیکھیں اوپینین اپنی جگہ کے اوپر ہوتی ہے، جہاں پر کوئی اوپینین دے رہا ہو اس کی اوپینین آپ سن بھی لیتے ہیں، اختلاف رائے بھی ہوتا ہے، کوئی بہت حد تک گر بھی جاتا ہے، لیکن فیملیز کو نہ گھسینے زیادہ بہتر ہے. میرا مشورہ ہے کہ جتنی سانجی خان صاحب کی بہنیں ہیں سب کے لیے اتنی سانجی اقرار کی فیملی بھی ہونی چاہیے، میرا خیال ہے. یہ میری ذاتی رائے ہے، کوئی ڈس ایگری کرنا چاہے تو اسے کر سکتا ہے جناب. اچھا جی، پریس ریلیز جو ہے لاہور پولیس کی جانب سے ہے. لاہور پولیس کی آدھی رات کو شیر خان کی گرفتاری کا پریس ریلیز جی. 9 مئی کے مقدمات کا ملزم گرفتار کیا گیا ہے. 9 مئی کے مقدمات میں ملوث ملزم شیر شاہ کو گرفتار کر لیا گیا ہے. گرفتار ملزم پولیس کو 9 مئی کے مقدمات میں مطلوب تھا. پھر انسداد دہشت گردی عدالت میں بانی پی ٹی آئی کے بھانجے شیر شاہ کو پیش کرنے کا معاملہ تھا. ریمانڈ پر سماعت کرنے والے جج منظر علی گل نے میڈیا نمائندگان کو کمرہ عدالت سے باہر نکال دیا. میڈیا کا کوئی بھی نمائندہ کمرہ عدالت میں نہیں ہوگا. جناح ہاؤس حملے میں بانی پی ٹی آئی کے بھانجے شیر شاہ کے جسمانی ریمانڈ پر آج سماعت ہوئی ہے. ملزم موقع پر موجود تھا جس کے ویڈیو ثبوت موجود ہیں. عدالت میں جناح ہاؤس حملے کی ویڈیو چلائی گئی. اس ویڈیو میں ملزم یہاں پر نظر آ رہا ہے. ملزم کا فوٹوگرامٹک اور پولیگرافک ٹیسٹ کروانا ہے. عدالت تفتیش کے لیے 30 روزہ جسمانی ریمانڈ دے. 27 ماہ بعد انہیں یاد آیا کہ عدالت 27 ماہ تاخیر سے گرفتاری پر ملزمان کو ڈسچارج کر چکی ہے. استدعا سلمان اکرم راجہ کی یہ سامنے چلی گئی ہے جناب. اچھا آج خالد جمیل صاحب کو بھی جو ہے نا ان کو ڈسچارج کر دیا گیا. کل رات کو ان کو نیشنل سائبر کرائم ایجنسی نے ان کے گھر سے میڈیا ٹاؤن سے اسلام آباد سے جو ہے وہ گرفتار کیا تھا. آج ان کو ڈسچارج کرنے کا حکم دے دیا. جوڈیشل میجسٹریٹ مرید عباس نے محفوظ فیصلہ سنا دیا جناب. اچھا علیمہ خان نے انسدادی دہشت گردی عدالت کے باہر گفتگو کی ہے. وہ کہتی ہیں ان کا خیال ہے کہ بچوں کو اٹھائیں گے تو ہم پریشر میں آئیں گے. آپ مجھے گرفتار کرنا ہے، میرے تو پہلے ہی وارنٹ نکلے ہوئے ہیں، ہمیں گرفتار کر کے آپ اپنے آپ کو پریشرائز کر رہے ہیں. ڈاکو چوروں کو حکمران بنا دیا، ان پر بہت زیادہ پریشر ہے، ججز پر پریشر ہے، پولیس والے پریشر میں ہیں. ان کو ڈر ہے کہ بانی پی ٹی آئی رہا ہو گئے ہیں تو بدلہ لیں گے. عمران خان بدلہ نہیں لیتے، وہ بڑے نرم دل کے ہیں جناب. اچھا یہ تمام چیزیں اپنی جگہ کے اوپر. اب کچھ وائرل بیانات میں شامل کروں گا اس ڈسکلیمر کے ساتھ. اگر آپ کو میری بات بھی لگتی ہے تو معذرت، زیادہ بھی لگتی ہے انتہائی معذرت، اور زیادہ بھی لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. اچھا جی، شاہزیب خانزادہ کے شو میں طلال چودھری اور شاہزیب خانزادہ کے درمیان گفتگو ہوئی ہے. 27 ماہ بعد گرفتاری کیوں؟ علیمہ خان کے بیٹے شاریز بھی 9 مئی کو جناح ہاؤس میں تھے. طلال چودھری نے کہا. شاہزیب خانزادہ کہتے ہیں ہماری کولیگ نے ان کے واٹس ایپ ڈیٹا، فیس بک تصاویر چیک کی ہیں، وہ چترال میں تھے. شاہزیب خانزادہ
अगर उनके खिलाफ शवाहिद ना हुए तो बरी कर दिए जाएंगे। तलाल चौधरी। शाहजेब खान कहते हैं जहां थोड़ी भी जमहूरियत हो वहां पहले शवाहिद इकट्ठे किए जाते हैं, बाद में गिरफ्तार किया जाता है। यहां तो काम ही उल्टा हो गया है ना, और ये काम इस मुल्क के अंदर हो रहा है। सनम जावेद खान कहती हैं ऐसे लोगों के बच्चों को उठाकर पहले ठीक कर लिया जो अब कर लेंगे। 77 सालों से मुल्क नाजुक दौर से गुजर रहा है, अपना कल ठीक करो। मैं इतना कहना चाहूंगा, कैसे कर लेते हो यार। इमरान रियाज खान कहते हैं टिक टॉकर शहजादी या बादशाह सलामत जब कोई फैसला कर लेते हैं तो ये बंदा पकड़ लेते हैं और बाद में सोचते हैं बंदे का करना क्या है। स्टैब्लिशमेंट इस वक्त घबराहट का शिकार है, इसलिए वो ताकत का अंधा इस्तेमाल कर रहे हैं। इमरान रियाज खान जनाब। हफीजुल्लाह नियाज़ जी कहते हैं सुहेल वड़ाइक 2-3 दिन मजे लेते हैं, मुबारक वसूल करते रहते हैं। नौरीन खान साहबा कहती हैं घर में घुसकर सफेद कपड़ों में आप उनके कमरे तक चले जाएं, इससे बड़ी ज्यादती क्या हो सकती है। जबकि नजम सेठी ने कहा है पाकिस्तान पहले दिन से एक नेशनल सिक्योरिटी रियासत बनी है, एक वेलफेयर रियासत नहीं बन सकी। मैं आपको आखिर में एक तस्वीर दिखाता हूं। यह तस्वीर एक ऐसे शख्स के भांजे की है जो शख्स पाबंद सलासल है 2.5 साल से। कसूर उनका कोई नहीं है, केस इनके ऊपर कोई भी नहीं है। हालात कुछ भी हो, वाकयात कुछ भी हो, अलकादिर यूनिवर्सिटी ट्रस्ट केस का मामला, उसके ऊपर जो नजरसानी केस का मामला है वो डोगर साहब की कोर्ट में लग जाए तो मेरे ख्याल में पहले 15 मिनट 20 मिनट के अंदर उनकी जमानत हो जानी है और उनको बाहर होना चाहिए। लेकिन उनके भांजे को 27 माह बाद 9 मई केस के अंदर रगड़ना। कुछ लोग मुबैना तौर के ऊपर ये बताते हैं कि छोटे को पकड़ना था, बड़े को पकड़ लिया, अब दोनों को पकड़ लिया। इस मुल्क में तो कोई मसला ही नहीं है ना किसी को पकड़ना। तो उसकी ये तस्वीर मुलाजा कीजिए जरा। एक नौजवान, मैं फिर उम्र के हिसाब से कुछ गैस गलत ही मारता हूं। कल वो कहते हैं ना अपीयरेंसेस आर ऑफन डिसेप्टिव। मैं कल उनके बारे में, शाहरेज के बारे में कमेंट कर रहा था, तो कमेंट ये था कि शाहरेज जो है वो 20 से 25 के दरमियान होंगे। तो मुझे हमारे एक दोस्त हैं सोराब बरकत, उन्होंने मैसेज किया, कहते हैं पायन ये 45 साल ने, कहते हैं हमें भी नहीं पता था, हम भी नहीं समझ रहे थे कि 25 साल के होंगे, लेकिन पता चला नहीं है एथलीट है, 45 साल का है। तो ये जो बच्चा है शेर शाह, जरा थोड़ा सा हम लीवरेज दे देते हैं, 30 के होंगे, ठीक है। तो उसके बच्चे के हाथ में जो हथकड़ी लगी हुई है, और एक ही खानदान के कितने बच्चों के हाथों में हथकड़ियाँ पहनाई जाएंगी। ये निज़ाम है, इस निज़ाम को अब थोड़ा सा रास्ता सीधा कर लेना चाहिए, अपनी डायरेक्शन दुरुस्त कर लेनी चाहिए। यार कितना अर्सा ये होता रहेगा, 2.5 साल से हो रहा है, अब इसकी बस हो जानी चाहिए मेरे ख्याल में। कि हर चीज़ का एक एंड होता है, सैचुरेशन पॉइंट होता है, उस सैचुरेशन पॉइंट तक ना ले जाएं कि हालात जो है वो बस से बाहर चले जाएं। तो ये तस्वीर आपको दिखाना मकसूद थी। बाकी इसके ऊपर मजीद जितनी डिटेल्स, बल्कि मैक्सिमम कमेंट्स इस नौजवान के लिए अगर आप करना चाहें। इनका नाम शेर शाह, इमरान खान साहब के भांजे हैं, अलीमा खान साहिबा के साहबजादे हैं। दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।